अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि एक दिन आप गाड़ी में बैठें और ज़मीन की बजाय आसमान में सफ़र करें? क्या ये मुमकिन है कि शहर की ट्रैफिक को पीछे छोड़कर हवाओं में उड़ते हुए चंद लम्हों में अपनी मंजिल तक पहुंच जाएं? आज हम आपको ले चलेंगे एक ऐसे इनकलाब की जानिब जहां गाड़ियां सड़क पर नहीं चलती बल्कि हवा में उड़ती हैं और ये सब कुछ मुत्तहिदा अरब अमारात में हकीकत बन रहा है। क्या ये सिर्फ एक ख्वाब है या वाकई चंद सालों में हम ज़ाती गाड़ियों के जरिए आसमान में सफ़र करने वाले हैं? आइए जानते हैं इस हैरत अंगेज टेक्नोलॉजी की कहानी और मुस्तकबिल के इस अनोखे सफ़र के बारे में। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए चलकर शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि उड़ने वाली गाड़ी का तस्वुर कैसे आया। दुनिया भर में साइंसदान, इंजीनियर्स और फिल्म साज सदियों से ये सोच रहे थे कि एक ऐसी सवारी बनाई जाए जो ट्रैफिक के रश को चकमा दे, जो सड़क की बजाय हवा में सफ़र करे और सफ़र को न सिर्फ तेज़ बल्कि आरामदेह और शानदार भी बनाए। लेकिन अमली तौर पर इसके सामने कई बड़े मसाइल थे। सबसे बड़ा मसला बिजली और तवानाई का था, क्योंकि ज़मीन पर चलने वाली गाड़ी को चलाने के लिए जो तवानाई दरकार होती है वो हवा में उड़ने के लिए काफ़ी नहीं होती। साथ ही वज़न, इस्तेकाम और फिजिकल कवानीन भी एक चैलेंज थे। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर की तैयारी, सड़क और हवाई रास्तों का मिलाप और महफूज परवाज के कवायद, सब कुछ इन मसाइल का हिस्सा थे। लेकिन यहीं पर आरीच ने कदम रखा। चाइना में कायम एक कंपनी ने फैसला किया कि वो एक मॉड्यूलर सिस्टम तैयार करेगी जिसमें ज़मीनी गाड़ी या मदरशिप सड़क पर चलती है और इसके अंदर एक अलग हवाई मॉड्यूल होता है। जब ज़रूरत पड़े तो यह हवाई मॉड्यूल अलग होकर अमूदी तौर पर उड़ने लगता है। ये तस्वुर अगरचे सादा लगता है, लेकिन इंजीनियरिंग के लिहाज से बहुत ही पेचीदा है, क्योंकि हर मॉड्यूल को मुस्तहकम, महफूज और तेज़ रफ्तार बनाना पड़ता है। आरीच चाइना की एक जदीद एरो मोबिलिटी कंपनी है जिसने 2023 से 2025 के दौरान ख़ास तौर पर लो आल्टीट्यूड मोबिलिटी पर तवज्जो दी, यानी कम बुलंदी पर चलने वाली हवाई गाड़ियों की तरफ। कंपनी का मिशन है कि ये गाड़ियां आम सारिफीन के लिए 2025 से 2026 के दरमियान दस्तयाब हों। इन्होंने ग्वांगझू में एक जदीद फैक्ट्री कायम की जहां सालाना 5,000 से 10,000 यूनिट्स तैयार किए जा सकते हैं। कंपनी का मकसद सिर्फ चाइना की मार्केट नहीं बल्कि बैनुल-अक़वामी मार्केट है, ख़ास तौर पर मशरक़े वुस्ता, जहां इंफ्रास्ट्रक्चर, माली वसाइल और हुकूमती ताउन मौजूद है। प्यारे दोस्तों, दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात ने खुद को मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी का मरकज़ बनाने का अहद किया। वो न सिर्फ बुलंद इमारतें तामीर कर रहे हैं बल्कि मोबिलिटी के नए ज़राए भी मुतारिफ करवा रहे हैं। मिसाल के तौर पर हवा में टैक्सी सर्विस, फ़िज़ाई ड्रोन तरसील और अब उड़ने वाली गाड़ी के मंसूबों पर काम कर रहे हैं। हाल ही में अबू ज़ैबी इन्वेस्टमेंट ऑफिस ने आरीच के साथ मुआहदा किया ताकि अबू ज़ैबी को इस टेक्नोलॉजी का मरकज़ बनाया जा सके और टेस्ट फ्लाइट्स के लिए मुनासिब जगह फराहम की जा सके। मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमती शराकतदारी और इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानिंग की बदौलत आरीच ने मशरक़े वुस्ता को अपनी अव्वलीन मार्केट के तौर पर मुंतखब किया। अब सवाल ये है कि यह गाड़ी कैसे काम करती है। बुनियादी तौर पर यह एक मॉड्यूलर सिस्टम है जिसमें एक ज़मीनी मॉड्यूल या मदरशिप और एक अलग हवाई मॉड्यूल शामिल होता है। ज़मीनी मॉड्यूल हवाई मॉड्यूल को ले जाने, चलाने और चार्ज का काम करता है। जब चाहे हवाई मॉड्यूल अलग होकर अमूदी तौर पर उड़ सकता है। हवाई मॉड्यूल में इब्तिदाई तौर पर 2 नशिस्तें या बाद में 6 नशिस्तें भी हो सकती हैं। आरीच ने मुस्तकबिल के लिए एक 6 नशिस्तों वाला मॉडल A868 पेश किया जिसकी रफ्तार 360 किलोमीटर फी घंटा और रेंज तकरीबन 500 किलोमीटर तक हो सकती है। सेफ्टी के लिए मुतअद्दिद बैकअप सिस्टम्स मौजूद हैं जो हर मुमकिना हादसे की सूरत में गाड़ी और मुसाफरों की हिफाजत को यकीनी बनाते हैं। प्रोपल्शन, पावर, कम्युनिकेशन और फ्लाइट कंट्रोल के कई निज़ाम एक साथ काम करते हैं ताकि सफ़र को महफूज, आरामदेह और तेज़ बनाया जा सके। इस गाड़ी में 2 ऑपरेशन मोड्स मौजूद हैं। खुदकार लैंडिंग मोड जिसमें गाड़ी खुद ज़मीन पर उतरती है और मैनुअल मोड जिसमें पायलट स्टिक के ज़रिए गाड़ी उड़ाई जा सकती है।
زمینی ماڈیول بھی اتنا ہی عام ہے جتنا ہوائی ماڈیول۔ یہ نہ صرف ہوائی ماڈیول کو سڑک پر لے جاتا ہے بلکہ اسے چارج کرتا ہے اور انفراسٹرکچر کی ضروریات کو کم کرتا ہے۔ یہ ہوائی گاڑی شہر کی سڑکوں پر آسانی سے چل سکتی ہے اور ضرورت پڑنے پر ہوا میں اڑنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، سب سے حیرت انگیز بات تو یہ ہے کہ اکتوبر 2025 میں آریش نے دبئی میں اپنی پہلی عوامی فلائٹ کا مظاہرہ کیا، جہاں ان کے لینڈنگ ایئر کرافٹ کیریئر نے حقیقی پرواز بھری۔ اس دوران کمپنی نے مشرق وسطیٰ کے خریداروں سے 600 یونٹس کے آرڈرز بھی حاصل کیے، جو اس شعبے کا سب سے بڑا بلک آرڈر تھا، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی صرف اب خواب نہیں رہی بلکہ تجارتی مرحلے کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ تاہم اس میدان میں چیلنجز ابھی ختم نہیں ہوئے۔ سرٹیفیکیشن، فضائی راستوں کی منظوری، انفراسٹرکچر کی تیاری اور عوامی مقبولیت، یہ وہ مسائل ہیں جن پر ابھی کام ہونا باقی ہے۔ البتہ متحدہ عرب امارات نے پہلے ہی ہوائی ٹیکسی اور ڈرون کارگو کے لیے فضائی راستوں کی منصوبہ بندی شروع کر دی ہے۔ یہ وہ آغاز ہے جب سائنس فکشن حقیقت میں بدلنے والی ہے اور ہمیں مستقبل کی ٹیکنالوجی کی جھلک دیکھنے کو مل رہی ہے۔ ایک اور عام پہلو یہ ہے کہ ابتدائی ماڈل کی قیمت ابھی عام صارفین کی پہنچ سے باہر ہے اور زیادہ تر یہ ماڈل خاص افراد یا اداروں کے لیے دستیاب ہوں گے۔ فضائی قوانین، لائسنسنگ، انشورنس اور فضائی راستے، سب کچھ نیا ہے اور دنیا بھر میں ان پر کام جاری ہے۔ اگر ہر شہر میں مکمل نظام موجود ہو اور سڑک اور فضائی دونوں قسم کی سواری ممکن ہو، تبھی یہ ہوائی گاڑیاں عام ہو سکتی ہیں۔ سماجی مقبولیت بھی ایک عام عنصر ہے۔ عوام کا اعتماد، حادثات کی روک تھام، سروس کی دستیابی اور قانون سازی، یہ سب عوامل اس ٹیکنالوجی کی کامیابی میں اہم کردار ادا کریں گے۔ آریچ خود 6 نشستوں والے ماڈل کی طرف بڑھ رہا ہے اور دیگر کمپنیاں بھی اس میدان میں تیزی سے داخل ہو رہی ہیں۔ اس کے نتیجے میں ممکن ہے کہ 2030 تک اڑنے والی گاڑیاں عام سواری بن جائیں، جیسے آج ہم سڑک پر فراٹے بھرنے والی گاڑیاں عام سمجھتے ہیں۔ پیارے دوستو، ایک لمحے کے لیے تصور کریں کہ آپ صبح دفتر جانے کے لیے اپنی کار میں بیٹھے ہیں، لیکن اچانک آپ کی گاڑی زمین چھوڑ کر آسمان کی طرف اڑنے لگتی ہے۔ آپ نیچے شہر کے ٹریفک جیم کو دیکھ رہے ہیں۔ لوگ ابھی بھی سڑک کی بے ہنگم ٹریفک میں پھنسے ہوئے ہیں، لیکن آپ ہوا میں روشنی کے درمیان اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ سوچیں کہ وہ لمحہ کیسا ہوگا۔ حیرت انگیز بات تو یہ ہے کہ کیسے ایک خیال نے انجینئرنگ کا شاہکار تخلیق کر دیا، کیسے ایک کمپنی نے اس خیال کو حقیقت بنانے کی ٹھانی اور کیسے ایک ملک نے اسے خوش آمدید کہا اور مستقبل کے دروازے کھول دیے۔ ہم نے دیکھا کہ ہوائی گاڑیوں کا تصور کیسے ممکن ہوا اور امید ہے کہ ہم آنے والے چند سالوں میں خود ہوائی گاڑی میں بیٹھ کر اس کا سفر انجوائے کریں گے، جیسے سائنس فکشن فلموں میں دکھایا جاتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ذمہ داریاں بھی آئیں گی۔ قوانین، حفاظت، مقبولیت، معاشی اور سماجی پہلو، یہ سب عوامل مستقبل کی اس ٹیکنالوجی کی کامیابی کے لیے اہم ہوں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ خود ایسی گاڑی میں بیٹھنا چاہیں گے؟ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ چند سال بعد آپ سڑک کی بجائے آسمان میں سفر کریں گے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور شیئر کیجئے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی مزید حیرت انگیز ویڈیوز لاتے رہیں۔ ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔